ख्वाजा आसिफ साहब ने कहा कि जनाब 200 लोग जो हैं वो अब तक छुड़ाए जा चुके हैं। मैंने उनसे ये सवाल किया कि क्या अभी तक PLA की जानिब से, जो दहशतगर्द तंजीम है, उसकी जानिब से क्या कोई बाकायदा तौर पे हुकूमत को डिमांड्स अपनी रखी गई हैं, कुछ बताया गया है। पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की जानिब से आज एक बड़ी मज़ेका खेज किस्म की हरकत हुई है। खान साहब वैसे तो दूसरों को कहते हैं कि जनाब एक तो ये पढ़े लिखे नहीं है, तो आप भी कभी पढ़ लिया करें ताकि आप कम से कम ये प्रूव कर सकें कि कम से कम आप लोग पढ़े लिखे हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मंसूर अली खान। अपने ड्रिल चैनल के ऊपर आपको खुशामदीद कहेंगे। नाज़रीन, पिछले 12 घंटे में जो अहम डेवलपमेंट्स हुई है, खास तौर पे बलूचिस्तान में जो जाफर एक्सप्रेस है जिसे निशाना बनाया गया दहशतगर्दी का, उस हवाले से मेरे पास जो अपडेट्स आई हैं वो आपको उससे आगाह करेंगे। ख्वाजा आसिफ साहब, वफाकी वज़ीर दिफा, वो आज प्रोग्राम में मेरे साथ मौजूद थे। उन्होंने चंद तफसीलात उन्होंने भी शेयर की हैं, कुछ उसके बारे में भी बात करेंगे। इसके साथ साथ पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की जानिब से आज एक बड़ी मज़ेका खेज किस्म की हरकत हुई है। इसी वाक़े को लेके, दहशतगर्दी का जो मुकाबला करना है उसको लेके, इस हवाले से भी एक खबर आपके साथ, फैक्ट चेकिंग जिसे कहते हैं ना, वो फैक्ट चेकिंग भी अभी आपके सामने रखेंगे। तो एंड तक इस वीडियो को देखिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए। अगर आपको वीडियो पसंद आए उसे लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। अच्छा जी, ऑफिशियल वर्जन से, ऑफिशियल सोर्सेज से जो रिपोर्ट आ रही है इस वाक़े के हवाले से, अब तक के मुताबिक ये सिक्योरिटी फोर्सेस का क्लियरेंस ऑपरेशन जो है वो इस वक्त भी जारी है। ऑपरेशन के दौरान अब तक ऑफिशियल सोर्सेज के मुताबिक 30 दहशतगर्द जो हैं वो हलाक हो चुके हैं और अब तक सिक्योरिटी फोर्सेस की जानिब से तकरीबन 190 मुसाफिरों को बाजियाब करवाया जा चुका है। ये ज़हन में रखिएगा, ये इंफॉर्मेशन जो है ये तकरीबन शाम तक की इंफॉर्मेशन है। जाहिर बात है ये एक ऑन गोइंग चीज़ है, इसलिए ये अपडेट होती रहती है। इसके अलावा ये बताया गया है कि जो दीगर यरगमाली हैं उनके साथ इन दहशतगर्दों ने खुदकुश हमला आवर जो हैं वो ला के उनके साथ बिठाए हुए हैं और इसीलिए इस ऑपरेशन को आगे ले जाने में ये प्रॉब्लम आ रही है कि किस तरह इस ऑपरेशन को आगे ले जाया जाए। इसके साथ साथ ये बताया गया है कि सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक औरतों और बच्चों के दरमियान जो है ये खुदकुश बमबार वहाँ पे मौजूद हैं, जिसकी वजह से इस ऑपरेशन को इंतहाई एहतियात के साथ जो है वो आगे ले जाया जा रहा है। जाफर एक्सप्रेस ट्रेन की 3 से 4 बोगियों में जो है वो फिलहाल उन्हें क्लियर करार दे दिया गया है, वहाँ पर जो ऑपरेशन हुआ है। बाकी ईमानदार जो दहशतगर्द हैं उनके खात्मे के लिए सिक्योरिटी फोर्सेस का ये ऑपरेशन जो है वो जारी है। ख्वाजा आसिफ साहब जो मेरे पास तशरीफ लेकर आए थे, उन्होंने जो इन्फॉर्मेशन और जो नंबर्स शेयर किए हैं, उन्होंने कहा मैं हतमी तौर पे नहीं कह सकता कि कितने यरगमाली जो हैं वो अभी भी उनके पास मौजूद हैं दहशतगर्दों के पास, लेकिन जो अफराद जो सिविलियंस और दीगर अफराद हैं, उन्होंने कहा तादाद के हवाले से मैं ये नहीं कह सकता, लेकिन हमारी इत्तला के मुताबिक, उन्होंने कहा हमारी इत्तला के मुताबिक यहाँ पे इस ट्रेन में तकरीबन 500 पैसेंजर्स जो हैं वो मौजूद थे। मैंने आपको अपने पिछले व्लॉग में ये नंबर बताया था, मेरे पास जो नंबर आया था वो 460 के आसपास, 450 460 के आसपास आया था। ख्वाजा आसिफ साहब ने कहा कि जनाब 200 लोग जो हैं वो अब तक छुड़ाए जा चुके हैं, यानी अगर 200 लोग भी अगर छुड़ाए जा चुके हैं तो तकरीबन ये नंबर जो पीछे बचता है अभी तक की इतलात के मुताबिक, अनकन्फर्म मैं ये ज़रूर कहूँगा, 250, 250, पौने 300 का नंबर जो है वो अभी तक सामने आ रहा है। वी डोंट नो, हो सकता है कि चंद लोगों को मजीद तब तक जब तक आप ये वीडियो देखें रिकवर किया जा चुका हो और उसके बाद वो भी जो है वो कोयटा रेलवे स्टेशन की जानिब जो है उन्हें वापस भेजा जा रहा हो। इसके साथ साथ ये बताया गया है कि पाकिस्तान रेलवे की जानिब से जाफर एक्सप्रेस के ऊपर ये जो दहशतगर्दों का हमला हुआ है, उसके बाद कोयटा से अंदरून मुल्क ट्रेन सर्विस जो है उसे मुअत्तल कर दिया गया है और बलूचिस्तान में अमन ओमान की सूरत हाल के पेश नज़र जाफर एक्सप्रेस को 3 दिन के लिए इस ट्रेन को जो है वो रोक दिया गया है और कराची के लिए जाने वाली बुलान मेल भी फिलहाल मुअत्तल कर दी गई है और उन्होंने कहा है कि ताहुक्म सानी ट्रेन सर्विस जो है फिलहाल मुअत्तल रहेगी सिक्योरिटी वजूहात की बिना पर। रेलवे के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर आमिर अली बलोच ने कहा है कि बलूचिस्तान के लिए तमाम मुसाफिर और माल बरदार ट्रेनें जो हैं इस वक्त तक मुअत्तल रहेंगी जब तक सिक्योरिटी एजेंसियों की जानिब से जो है वो इलाके को क्लियर नहीं करार दिया जाता। अच्छा, अब जो चंद दीगर सोर्सेज से जो खबरें आ रही हैं, ज़हन में रखिएगा, इट इज़ रियली डिफिकल्ट टू गैदर इन्फॉर्मेशन, क्योंकि हमें ये इन्फॉर्मेशन या तो ऑफिशियली जो खबर आ रही है या तो वहाँ से मिल रही है। इंडिपेंडेंट सोर्सेज से किसी भी खबर को कंफर्म करना बहुत डिफिकल्ट है, क्योंकि जिस जगह पे ये वाकया पेश आया है वो कोई शहर नहीं है, दूर दराज का इलाका है, वहाँ तक एक्सेस भी जो है वो बहुत मुश्किल है। एक बात। दूसरी बात ये, ख्वाजा आसिफ साहब ने कहा है कि जी मैंने उनसे ये सवाल किया कि क्या अभी तक BLA की जानिब से, जो दहशतगर्द तंजीम है, उसकी जानिब से क्या कोई बाकायदा तौर पर हुकूमत को क्या कोई डिमांड्स अपनी रखी गई हैं, कुछ बताया गया है। उन्होंने कहा कि बाकायदा तौर पे तो हमें कोई चीज़ अभी तक हैंड ओवर नहीं हुई, लेकिन सोशल मीडिया अकाउंट्स के ज़रिए जो BLA के कंट्रोल्ड हैं उसमें अपने मुख्तलिफ बंदों की रिहाई के मुतालबात जो हैं वो सामने आते रहे हैं। तो लेकिन उन्होंने कहा कि जी रियासत जो है वो किसी तौर पे भी इन ये जो डिमांड्स रखी जा रही हैं
اس سے کسی صورت جو ہے وہ بلیک میل نہیں ہوگی، کیونکہ اگر ہم نے آج یہ ڈیمانڈز ہم نے ایکسیپٹ کر لی تو ایک نیا پریسیڈنٹ سیٹ ہو جائے گا، ایک نیا طریقہ کار سیٹ ہو جائے گا کہ لوگوں کو جو ہے وہ اغوا کیا جائے اور اس کے بعد اپنی ڈیمانڈ جو ہے وہ فلفل کی جائے۔ عام طور پہ جب بھی کڈنیپنگ ہوتی ہے یا ہائی جیکنگ ہوتی ہے، ظاہری بات ہے ماضی کے اندر جو ہے وہ جہازوں کو، ٹرینوں کو، بسوں کو ہائی جیک کیا گیا ہے، تو اور اس کے بعد یہی ہوتا ہے کہ جو ہائی جیکرز ہوتے ہیں ان کی جانب سے اس طرح کی ڈیمانڈز رکھی جاتی ہیں۔ تو انہوں نے کہا کہ ہو سکتا ہے کہ یہ اپنے مختلف جو لوگ جو اس وقت سیکورٹی فورسز کی قید میں ہیں ان کو چھڑوانے کے لیے جو ہے وہ اپنی ڈیمانڈز پوری کروانے کی کوشش کریں، لیکن ہم کسی صورت اس کو نہیں کریں گے۔ دوسرا سوال میں نے خواجہ آصف صاحب سے اس معاملے میں یہ پوچھا کہ یہ بتائیے کہ ان کو انگیج کرنے کی خاطر کون سا طریقہ کار اپنایا جائے گا؟ کیا صرف اور صرف جو ہے وہ فورس کے ذریعے جو ہے وہ یعنی ان کا مقابلہ کیا جائے گا، یا ان سے انگیج بھی کرنے کی کوشش کی جائے گی، مذاکرات کرنے کی کوشش کی جائے گی، ان سے بات چیت کرنے کی کوشش کی جائے گی؟ تو انہوں نے کہا کہ فی الحال جو ہے وہ ایسا کوئی آپشن ڈسکس نہیں ہو رہا۔ فی الحال تو سب سے پہلے امپورٹنٹ چیز وہ یہی ہے کہ ہم نے جو اغوا ہوئے ہوئے افراد ہیں جو اس وقت ان کی قید میں ہیں ان کو زیادہ سے زیادہ لوگوں کو چھڑانا ہے۔ ایک اور سوال جو میں نے ان سے کیا وہ یہ تھا کہ اب تک شہادتوں کے حوالے سے کیا اطلاعات ہیں؟ تو اس پہ انہوں نے کہا کہ جی وہاں پہ جو ہے وہ چند ایسے افراد ہیں جو کہ اس ٹرین کے مسافر تھے، ان کی شہادتوں کی رپورٹس ہیں، لیکن ابھی ہم انکنفرم نمبر جو ہے وہ ابھی تک آپ کو نہیں بتا سکتے۔ اس میں انہوں نے کہا کہ یہ جو پوری تعداد تھی پیسنجرز کی، اس کے اندر جہاں پہ سویلینز موجود تھے تو وہاں پہ حاضر سروس مینز بھی جو ہیں وہ وہاں پہ موجود تھے، اور ان میں سے کئی جو ہیں وہ اپنی فیملیز کے ساتھ چھٹیوں کے اوپر جا رہے تھے، تو انہیں بھی جو ہے وہ نشانہ بنایا گیا ہے۔ ظاہری بات ہے جس طرح میں نے آپ سے پہلے کہا کہ نمبر کے بارے میں ابھی بھی ہمیں اطلاع نہیں ہے کہ نمبر جو ہے وہ کیا بتایا جا سکتا ہے۔ اب اس ساری چیز کے اندر بی ایل اے کو کس طرح ہینڈل کرنا ہے، دہشت گردی کی یہ نئی لہر، ایک اور جو کرٹیسزم اس وقت سوشل میڈیا کے اوپر بھی ہو رہا ہے اور بہت سے لوگوں کی جانب سے آیا ہے وہ یہ ہے اس سارے معاملے میں محسن نقوی صاحب کدھر ہیں؟ ظاہری بات ہے وہ وزیر داخلہ ہیں، سب سے بڑی ذمہ داری ان کے اوپر آتی ہے، لیکن محسن نقوی صاحب سین کے اوپر کہیں پہ بھی نظر نہیں آ رہے، آخر ایسا کیوں ہے؟ تو اس پہ انہوں نے کہا کہ نہیں، محسن نقوی صاحب جو ہیں کافی ایکٹیو ہیں، وہ بے شک میڈیا کے اوپر نہیں آ رہے یا وہ آفیشلی کوئی اناؤنسمنٹ نہیں کر رہے یا اپنا پوائنٹ آف ویو نہیں دے رہے، لیکن وہ پوری طرح اس معاملے کے اندر جو ہے وہ ایکٹیو ہیں۔ تو اس ساری چیز کے اندر جو ہے اب حکومت اس سارے معاملے کو کس طرح لے کے چل رہی ہے وہ ہم نے آپ کے سامنے رکھا۔ اچھا، ایک اور چیز جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گا، ظاہری بات ہے یہاں پہ پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ کا سلسلہ جو ہے وہ جاری ہے۔ ایک سوال جو زیادہ تر لوگ کر رہے ہیں وہ یہ ہے کہ کیا دہشت گردی کو اسی طرح ہینڈل کرنا چاہیے؟ کیا یہ طریقہ کار ہے کہ آپ یہ حکومت جس طرح دہشت گردی کے اس ناسور کو ہینڈل کر رہی ہے کہ یہی طریقہ کار ہے؟ تو اس کے اوپر پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے مختلف اکاؤنٹس کی ایک ٹویٹ کو بڑا ری ٹویٹ کیا گیا ہے۔ وہ بیسکلی ایک خبر ہے، یہ خبر آپ سکرین کے اوپر دیکھ رہے ہیں، پاکستان افغان طالبان ڈسکس ٹی ٹی پی ری سیٹلمنٹ پلان، یہ بیسکلی خبر ہے، اور اس کا اسکرین شاٹ جو ہے وہ قاسم سوری صاحب نے بھی شیئر کیا، ٹھیک ہے جی، اینکر پرسن ہے صابر شاکر صاحب، انہوں نے بھی اسی اسکرین شاٹ کو شیئر کیا، اس کے ساتھ ساتھ عمران ریاض صاحب ہیں، انہوں نے بھی اس اسکرین شاٹ کو شیئر کیا، اور اس میں بیسکلی جو ایشو ہے وہ یہ ہے کہ جناب یہ دیکھیں یہ لوگ جو ہیں وہ بیسکلی ٹی ٹی پی کے لوگوں کو ری سیٹلمنٹ کرنے کے لیے جو ہے وہ مذاکرات کر رہے تھے، اور دیکھیں یہ تو ان کا کیا دھرا ہے۔ اب میں اسی لیے کہتا ہوں کہ برائے مہربانی ایک دفعہ خبر کو پڑھ لیا کریں، اگر آپ خبر کو پڑھ لیں گے نا تو یہ امبیرسمنٹ نہیں ہوگی، پاکستان تحریک انصاف کو خاص طور پہ نہیں ہوگی۔ وہ اس لیے میں چلیں وہ خبر پڑھ دیتا ہوں اور ساتھ ساتھ میں ترجمہ بھی کر دیتا ہوں، یہ خبر ہم نے نکال لی ہے، یہ 4 مارچ 2023 کی یہ خبر ہے، 4 مارچ 2023 کی یہ خبر ہے۔ ظاہری بات ہے عمران خان صاحب کی حکومت جا چکی تھی اور پی ڈی ایم کی گورنمنٹ جو ہے وہ آ چکی تھی۔ پڑھ دیتا ہوں میں، پاکستان اینڈ افغان طالبان آر ڈسکسنگ اے ری سیٹلمنٹ پلان فار دا بینڈ تحریک طالبان پاکستان in a renewed push to address the issue of cross-border terrorist attacks that have threatened to unravel their bilateral relationship۔ انہوں نے کہا جی پاکستان اور افغان طالبان جو ہیں وہ اس وقت آپس میں گفت و شنید کر رہے ہیں کہ طالبان یعنی ٹی ٹی پی کے جو دہشت گرد ہیں انہیں ری سیٹلمنٹ کا کوئی پلان ترتیب دیا جائے۔ آگے اچھا یہ والی چیز جو ہے ان تینوں افراد نے جو ٹویٹس کی، یہ والا پورشن انہوں نے ڈالا، انہوں نے صرف پہلا جو پیج ہے یا اسکرین شاٹ ہے صرف وہ شیئر کیا، باقی آگے خبر شیئر نہیں کی کیونکہ آگے خبر اصل آ رہی ہے۔ Sources familiar with the development told the Express Tribune that the idea of resettlement came from the Afghan Taliban۔ افغان طالبان نے کہا کہ جی ان کو ریسیٹل کیا جائے۔ During the recent visit of high-powered Pakistani delegation led by Defense Minister Khwaja Asif, the Director General ISI, Lieutenant General Nadeem Anjum was also part of the day-long trip۔ ایک دن کا ٹرپ تھا، خواجہ آصف صاحب اور اس وقت کے ڈی جی ISI جنرل ندیم، یہ دونوں گئے تھے وہاں پہ افغانستان، اور وہاں پہ یہ گفت و شنید ہوئی ہے۔ آگے سنیں۔
The purpose of the visit was to convey to the Afghan Taliban a clear message that Pakistan would no longer seek talks with TTP since the group used earlier peace efforts to regroup and target Pakistan. उन्होंने कहा जी ये तालिबान को बताने गए थे दोनों, ख्वाजा आसिफ और जनरल नदीम, कि जनाब अब टीटीपी से कोई मुज़ाकरात नहीं होंगे, क्योंकि माजी के अंदर जो है वो जब जब इस तरह की कोई अटेम्प्ट हुई है तो उन्होंने इसका फायदा उठाया। ये पूरा पोर्शन जो मैं आपसे पढ़ रहा हूँ ये उसी खबर का है, जिसका स्क्रीनशॉट जो है वो पीटीआई रीट्वीट कर रही है। आगे खबर नहीं बता रही है आगे क्या लिखा है, आगे सुने। Sensing the Pakistani position, the Afghan Taliban proposed a new plan that envisaged disarming the TTP and relocating their members from the border areas. हमारी तरफ से जो प्लान दिया गया तालिबान को वो ये था कि इन्हें एक तो गैर मुसल्ला किया जाए, इनसे असलहा लिया जाए और इनको ये जो बॉर्डर एरिया है पाकिस्तान और अफगानिस्तान का बॉर्डर एरिया जहां पे ये लोग रहते हैं यहां से उठाएं और इनको कहीं और लेके जाएं। आगे सुने। Unlike the previous plans, the TTP members will be resettled inside Afghanistan. कि माजी के जो प्लान्स होते थे उससे हट के हमारी तरफ से ये प्लान दिया गया कि इनको उठाएं यहां से और बराए मेहरबानी इनको अफगानिस्तान के अंदर लेके जाएं, अंदर कहीं ले जाके दूसरी साइड के ऊपर इनको जाके रीसेटल करवाया जाए। ये लिखा हुआ खबर के अंदर। आगे, द अफगान तालिबान however asked Pakistan to bear the cost of that plan. One official source said that Pakistan will have to bear the cost as certain other countries have done the same. अफगान तालिबान ने कहा जी साढ़े को पैसे कोई नहीं है, हमारे पास पैसे पूसे कोई नहीं है, तो अगर ये आपने सारा कुछ करवाना है तो उसके पैसे भी आप खर्च करें। ठीक है। The sources said that this was probably the best available solution at the moment to deal with the TTP threat. The source, however, admitted that executing and verifying such a plan would be a challenge. Also, Pakistan wants, if any such plan is implemented, it has to be irreversible. उन्होंने कहा कि जी ये मुश्किल प्लान है, ये उनके कामरान यूसुफ साहब जो खबर लिख रहे हैं उन्होंने कहा ये मुश्किल प्लान है, लेकिन इसको अगर कर लिया जाए, अगर इसको इंप्लीमेंट कर दिया जाए तो फिर ये वापस नहीं हो सकता। ये नहीं हो सकता कि आप एक दफा इनकी टीटीपी वालों को वहां पे भेज दें और उसके बाद वापस ले आएं। आगे लिखते हैं जी, करंटली देयर आर बिटवीन 8 to 12,000 टीटीपी मिलिटेंट्स इन अफगानिस्तान। 8 से 12,000 दहशतगर्द जो हैं टीटीपी के वो मौजूद हैं अफगानिस्तान में। द नंबर गोज अप टू 30,000 इफ देयर फैमिली मेंबर्स आर इंक्लूडेड। 30,000 हो जाती है तादाद अगर आप इनके खानदान वालों को भी बीच में डाल दें। आगे इसी खबर में जो पीटीआई ट्वीट कर रही है आगे लिखा हुआ है, आफ्टर द अफगान तालिबान टेक ओवर इन अगस्त 2021 द देन गवर्नमेंट ऑफ प्राइम मिनिस्टर इमरान खान इनिशिएटेड टॉक्स विद द टीटीपी and allowed hundreds of TTP militants to resettle in Pakistan. ये खबर इमरान खान साहब के बारे में हुजूर आगे लिख रही है कि उन्हीं के दौरे हुकूमत में जो है वो इन टीटीपी वालों के साथ बातचीत आप लोगों ने शुरू की और इनको लाके पाकिस्तान के अंदर सेटल करवाया। The move, however, backfired as returning TTP militants started targeting the security forces and carried out major terrorist attacks. ये जो इमरान खान साहब के दौर के अंदर ये एक मूव हुई थी, ये जो है वो हुकूमत को ही मुसीबत पड़ गई क्योंकि ये तमाम दहशतगर्द जो आपने लाके यहां पे बिठाए थे वो सिक्योरिटी फोर्सेस को टारगेट करना शुरू हो गए। दैट पॉलिसी वाज रिव्यूड एंड देन अबैंडन्ड एज पाकिस्तानी पॉलिसी मेकर्स रियलाइज्ड दैट अप्रोच वाज अ मिस्टेक एंड ओनली बेनिफिटेड द टीटीपी। उसके बाद हुकूमत को होश के नाखून उन्होंने लिए और उन्होंने कहा कि नहीं जनाब ये तो हमारे लिए और बड़ी मुसीबत हो गई है, इसको, इस पॉलिसी को, इनसे बातचीत की पॉलिसी को, इनको सेटल करवाने की पॉलिसी को खत्म करना पड़ेगा। दैट During the visit of Pakistani delegation, the Afghan Taliban were presented irrefutable evidence of TTP presence in Afghanistan and the precise location of its leadership. इसी के दौरान जो है अफगान तालिबान को सबूत दिखाए गए तरीके तालिबान पाकिस्तान के दहशतगर्दों के जनाब ये हरकतें हैं इनकी, ये इनके सामने रखा गया। The interim Afghan government was also told that the TTP leadership and the fighters are living in Afghanistan with Kabul's facilitation. उनको बताया गया कि काबुल की इमदाद के जरिए, मदद के जरिए ही ये तमाम के तमाम अफराद जो है इस बॉर्डर एरिया में बैठे हुए हैं। However, those actions were not deemed satisfactory and the Afghan Taliban were told to come up with a more workable plan. उसके बाद अफगान तालिबान की जानिब से भी जो है एक प्लान पेश किया गया हमारे सामने, लेकिन उनको बताया गया कि जनाब ये इंप्लीमेंट नहीं हो सकता, आप कोई और प्लान बनाएं। तो ये है इस खबर की पूरी सूरत हाल, जिसे ठक ठक करके पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है अपने ऑफिशियल अकाउंट से रीट्वीट्स मार रही है और वो कई ऐसे लोग जो इनके बड़े करीबी समझे जाते हैं वो इसका स्क्रीनशॉट शेयर करें। ये नहीं चाहते कि खबर को पूरा तो पढ़ लें, आगे आप लोगों के लिए ही शर्मिंदगी है कि आप लोग एक्चुअली दहशतगर्दों को हैंडल किस तरह करते रहे हैं। ये है सबसे बड़ी प्रॉब्लम। पढ़ लिया करें ना, थोड़ा सा पढ़ लिया करें। खान साहब वैसे तो दूसरों को कहते हैं कि जनाब एक तो ये पढ़े लिखे नहीं है, तो आप भी कभी पढ़ लिया करें ताकि आप कम से कम ये प्रूव कर सकें कि कम से कम आप लोग पढ़े लिखे हैं। इसके अलावा एक और जो खबर सामने आई है, अख्तर मेंगल साहब ने एक ट्वीट किया है और जरूरी है कि मैं उनका ट्वीट भी आपके साथ शेयर करूं। उन्होंने कहा जी बलूचिस्तान का कोई ऐसा इलाका बाकी नहीं जहां हुकूमत ये दावा कर सके कि उसका कंट्रोल है। वो ये जंग हार चुके हैं, ये कहानी खत्म हो चुकी है। हमने खबरदार किया था, हमसे पहले वालों ने भी खबरदार किया था, मगर इन बातों को संजीदा लेने के बजाय
لوگوں کا نہ کہ مذاق اڑایا گیا بلکہ لوٹ مار اور قتل عام کا بازار گرم کیا گیا۔ ہر ایک حکومت نے بلوچ نسل کشی میں اپنا حصہ برابر کا ڈالا اور یہ وہ واحد مسئلہ تھا جس پر تمام ادارے اور تمام تر حکومتیں ایک پیج پر رہی ہیں اور اپنی غلطیاں تسلیم کرنے کے بجائے ہمیشہ کی طرح الزام کسی اور پر لگانا تو ان کا وتیرہ رہا ہے۔ آج میں اس موقع کو استعمال کرتے ہوئے ان سب کو مخاطب کرنا چاہتا ہوں، وفاقی حکومت، سیاسی پارٹیاں، عدلیہ، اسٹیبلشمنٹ، جنہوں نے اپنی ظلم و زیادتیوں سے بلوچستان کو اس نہج پر پہنچایا، مگر اس بار نہ یہ ہمارے اختیار میں ہے اور نہ ہی آپ کے۔ یہ اختر مینگل صاحب نے جناب یہ ٹویٹ کیا ہے۔ اس کے علاوہ ایک اور بڑا انٹرسٹنگ ٹویٹ جو ہے وہ آج عمران اسماعیل صاحب کی جانب سے کیا گیا ہے، اور عمران اسماعیل صاحب جو ہیں وہ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ جناب پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ آرمی چیف اور ڈی جی آئی ایس آئی سے ملاقات کرنا چاہتی ہے۔ یہ بڑی انٹرسٹنگ خبر ہے، یہ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں۔ عمران اسماعیل صاحب ٹویٹ کرتے ہیں، آپ سے جانتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے سابق رہنما اور موجودہ جو ہے وہ کسی بھی جماعت کے ساتھ یہ منسلک نہیں ہے۔ انہوں نے کہا یہ بات واضح ہے کہ پی ٹی آئی کے عوامی بیانیے اور پس پردہ اقدامات میں نمایاں تضاد ہے۔ ٹھیک ہے، مطلب پبلک پوزیشن کچھ ہوتی ہے، پرائیویٹلی کوئی اور پوزیشن لے رہے ہیں۔ جہاں قیادت کھلے عام اسٹیبلشمنٹ پر تنقید کرتی ہے، وہیں پس پردہ چیف آف آرمی سٹاف اور ڈی جی آئی ایس آئی سے ملاقاتوں کے لیے میرے دوست محمود مولوی کے ذریعے روابط قائم کرنے کی کوشش ایک بالکل مختلف کہانی بیان کرتی ہے کہ جناب ایک جگہ ان کے اوپر آپ تنقید کرتے ہیں اور دوسری جگہ جو ہے وہ انہی سے ملاقات کرنے کے لیے محمود مولوی صاحب کا سہارا لیتے ہیں کہ جناب آپ ہماری کوئی سیٹنگ کرا دیں، آپ ہماری ملاقات کروا دیں۔ پی ٹی آئی کو فیصلہ کرنا ہوگا کیا وہ واقعی اسٹیبلشمنٹ کا سامنا کرنے کے لیے تیار ہے یا پس پردہ مفاہمت کی خواہاں ہے۔ اس حکمت عملی کے عدم وضاحت نہ صرف ان کے حامیوں کو الجھن میں ڈال رہی ہے بلکہ عمران خان کی رہائی کے لیے ہونے والی کسی بھی سنجیدہ کوشش کو کمزور کر رہی ہے۔ اگر قیادت نے ایک واضح اور متحد موقف اختیار نہ کیا تو پارٹی کو مزید انتشار اور عوامی اعتماد کھونے کا خطرہ ہے۔ ادھر عمران خان کی قید کو 600 دن مکمل ہونے کو ہیں، مگر شاہ محمود قریشی، عمر چیمہ، چودھری اجاز، ڈاکٹر یاسمین راشد جیسے چند مختلف رہنماؤں کے علاوہ زیادہ تر قیادت پارلیمنٹ اور سینٹ میں مراعات اور سہولیات سے لطف اندوز ہو رہی ہے۔ عمران خان کی رہائی کے لیے نہ کوئی منظم حکمت عملی نظر آتی ہے اور نہ ہی کوئی سنجیدہ کوشش۔ ٹویٹ کافی لمبی ہے لیکن لبے لباب یہی تھا کہ جناب پبلک پوزیشن جو ہے وہ کوئی اور لی ہوئی ہے، اندر کھاتے جو ہے وہ میل ملاقاتوں کے لیے کوششیں کر رہے ہیں کہ کسی طرح ہماری ملاقات ہو جائے۔ اس کے علاوہ ایک اور جو ڈیولپمنٹ ہے وہ فواد چودھری صاحب کے حوالے سے ہے۔ فواد چودھری صاحب نے ٹویٹ کیا، پریزیڈنٹ آصف علی زرداری should immediately call APC all parties conference and invite Imran Khan, Nawaz Sharif and Maulana Fazlur Rahman to attend among others. As head of the state, he must discharge his duties. Balochistan should be handed over to politicians to seek political solution at once. کہ جناب ان کی ایک آل پارٹی کانفرنس جو ہے وہ بلائی جائے اور اس کے اندر جو ہے یہ شرکت کر کے ان مسائل کا حل جو ہے وہ کسی طرح نکالا جائے۔ میری نظر میں تو آج قومی اسمبلی کے اندر وزیر اعظم کو کھڑا ہو کے اس کے اوپر جو ہے وہ گفتگو کرنی چاہیے تھی، اس کے اوپر وفاقی وزیر داخلہ کو وہاں پہ موجود ہونا چاہیے تھا، ان کو پوائنٹ آف ویو دینا چاہیے تھا۔ پیپل نیڈ ٹو ہیئر۔ ایک ہائی جیکنگ کی صورتحال چل رہی ہے، پورا پاکستان یہ جاننا چاہ رہا ہے کہ ایگزیکٹ سچویشن کیا ہے۔ جو خبریں آ رہی ہیں وہ سورسز کے ذریعے آ رہی ہیں، فیسز کے ذریعے نہیں آ رہی۔ مثال کے طور پہ آپ کو اس وقت ایک باقاعدہ ایک طویل پریس کانفرنس یا تقریر کرنی چاہیے تھی اور بتانا چاہیے کہ ہماری پوزیشن کیا ہے، ہم اس وقت سارے معاملے کے اوپر کہاں پہ کھڑے ہوئے ہیں۔ اس کے علاوہ جناب آج ڈسٹرکٹ سیشن کورٹ اسلام آباد میں عمران خان صاحب کے خلاف جو ہے وہ خاتون دھمکی کیس کی سماعت ہوئی۔ جوڈیشل مجسٹریٹ مرید عباس خان کی رخصت پر ہونے کے باعث کیس کی جو سماعت تھی وہ بغیر کارروائی کے ملتوی کر دی گئی اور 26 مارچ تک جو ہے وہ کیس اب آگے چلا گیا ہے۔ تو یہ جناب اب تک کی اپڈیٹس تھی، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔